मेरे प्यारे देशवासियों, आज एक और खबर सामने आई है जो हमारे पड़ोसी मुल्क की बदहाली और लापरवाही का जीता जागता प्रमाण है। ये रिपोर्ट जो पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा में आई विनाशकारी बाढ़ पर आधारित है, केवल एक प्राकृतिक आपदा नहीं है, बल्कि उस देश की सरकारों और सेना की निकम्मी नीतियों का नतीजा है। खबर कहती है कि बाढ़ से खैबर पख्तूनख्वा में भारी तबाही हुए, जिसमें सैकड़ों लोग मारे गए और अरबों डॉलर का बुनियादी ढांचा तबाह हो गया। लेकिन क्या ये सिर्फ पानी का प्रकोप था? नहीं, ये तो वहाँ की सरकार की सोच और उनकी प्राथमिकताओं में छिपी हुई गलती का परिणाम है। ये रिपोर्ट खुद कहती है कि बाढ़ राहत कार्यों में देरी हुई, क्योंकि वहाँ की सेना, जो खुद को देश का रक्षक कहती है, पंजाबियों को अधिक प्राथमिकता देती है। यानी जब आपदा आती है तब भी उनकी राजनीति और पक्षपात खत्म नहीं होता। एक तरफ इमरान खान की सरकार है और दूसरी तरफ पाकिस्तानी सेना का पंजाब प्रेम। इस राजनीति ने उन बेसहारा लोगों को मौत के मुंह में धकेल दिया। सबसे बड़ी बात, ये रिपोर्ट बताती है कि जिन इलाकों में बाढ़ और भूकंप का खतरा है, वहाँ भी बेतरतीब निर्माण हो रहा है। क्या वहाँ की सरकार और प्रशासन को इसकी जानकारी नहीं थी? बिल्कुल थी, लेकिन शायद भ्रष्टाचार और लापरवाही ने उनकी आंखों पर पट्टी बांध रखी थी। भारत में जब कोई ऐसी आपदा आती है तो हमारी सरकारें और सेना सबसे पहले अपने लोगों को बचाने के लिए जुट जाती हैं, बिना किसी भेदभाव के। लेकिन वहाँ जब लोग मर रहे थे तब भी पाकिस्तानी सेना और सरकार के बीच वर्चस्व की लड़ाई चल रही थी। ये जानकारी हमें ये सिखाती है कि पाकिस्तान में न तो सरकारें अपने लोगों के प्रति जवाबदेह हैं और न ही वहाँ की सेना। वहाँ की पूरी व्यवस्था स्वार्थ और सियासत के दलदल में धसी हुई है और इसका खामियाजा वहाँ के आम लोग भुगत रहे हैं। ये सिर्फ एक प्राकृतिक आपदा नहीं, बल्कि मानव निर्मित त्रासदी है, जिसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। जय हिंद। होते हैं, उन्होंने तो 7 और 12 स्टोरी बिल्डिंग रबर के साथ बना रहे हैं कि उसका वो हिलेगा मगर गिरेगा नहीं। कुछ कभी कोई ख्याल आया? कोई सा भी आदमी इधर, जब खास तौर कराची एरिया में जो अर्थक्वेक प्रोन है, बताते हुए किसी ने कहा कि यार मेरा तो इतना ज्यादा खर्चा हुआ है कि मैंने अर्थक्वेक प्रूफ बनाया घर, तो कहने की बात यह है, बहुत सारी चीजें हैं जो हमें करना चाहिए जो हम नहीं करते हैं। ज़ौक़ कह के थके, अब क्या होगा, फिर भुगतो जो होगा। कब किधर फ्लड्स है, विच आर दी एरियाज जिधर खतरा है, और उस एरियाज में कौन सा मैन पावर डेलीगेट होगा कि उस वक्त उधर रहे इनको बचाने के लिए। अगर बह गए तो आप कंस्ट्रक्शंस क्यों होने देते हैं उस एरियाज पे जिधर होना नहीं चाहिए, जो ऑडिट आपको बता देगा कि होना नहीं चाहिए। और अगर आपसे ये काम नहीं होता है, खुदा के लिए बाहर से लोगों को मंगवाएं, वो आपको पूरा डिजाइन करके दे देंगे क्या किधर होना चाहिए। एक मुल्क है इस दुनिया में, हॉलैंड, नेदरलैंड्स, जो समंदर के नीचे है मगर पानी नहीं आता, इट इज बिलो सी लेवल, मगर ऐसा सिस्टम उन्होंने बनाया है कि वाटर डज नॉट कम, फ्लड्स नहीं होते। सोचिए 2 मिनट के लिए कैसे उन्होंने बनाया होगा। तो सब चीज हो सकता है, खुदा ने हमें दिमाग दिया है, अब इस्तेमाल करो यार। डिस्कस हुआ है कि जो काम नहीं करना होता उसकी कमेटी बना दी जाती है। ये हर कुछ अर्से बाद देखते हैं हम, तो कमेटियां बनाने से तो ये मामला हल नहीं हुआ। कैसे हल हो पाएगा ये मामला कि वाकई संजीदगी से देखा जाए कि आगे जाके ना हो। देखिए, सीधी सादी बात है, जैसे मैंने आपको पहले से कहा था, एक एनवायरमेंटल ऑडिट करें, जाएं और देखें कि किधर है सेटलमेंट्स, लिंक इट विद हिस्ट्री, कितना बारिश किधर होता है, कब होता है, कब किधर फ्लड्स है, विच आर दी एरियाज जिधर खतरा है, और उस एरियाज में कौन सा मैन पावर डेलीगेट होगा कि उस वक्त उधर रहे इनको बचाने के लिए। अगर बह गए तो आप कंस्ट्रक्शंस क्यों होने देते हैं उस एरियाज पे जिधर होना नहीं चाहिए, जो ऑडिट आपको बता देगा कि होना नहीं चाहिए। और अगर आपसे ये काम नहीं होता है, खुदा के लिए बाहर से लोगों को मंगवाएं, वो आपको पूरा डिजाइन करके दे देंगे क्या किधर होना चाहिए और जिधर उनको नहीं होनी चाहिए। और फिर आपको पता चल जाएगा कि किसको किधर लोकेट कर, अगर नहीं होना चाहिए तो किधर रीलोकेट वो हो सकते हैं। किस किस्म का कंस्ट्रक्शन, माने सिर्फ घर बनाना नहीं, घर के साथ दीवार होना, घर के साथ नाला होना, किधर पानी को डाइवर्ट कर सके, किस किस्म की कंस्ट्रक्शन आपको चाहिए। ये सब चीजें अगर आप करें और कितने पैसे वैसे लगेंगे, फिर आपको पता चलेगा कि क्या रिस्क हैं और किस रिस्क को आपने अवॉइड करना है। और फिर भी वो भी खत्म नहीं होगा बात उस वक्त।
وہ بات ختم ہوگا جب آپ دیکھیں گے کہ کس قسم کے قدم اٹھانے ہیں کہ اگر پھر بھی پانی آ گیا تو جو لوگ ہیں ان کو بچانے کے لیے کس قسم کی چیزیں چاہیے, کیسا مین پاور کدھر ہونا چاہیے اور کس قسم کی اکوپمنٹ ہونی چاہیے جو وہ ان کو بچا سکے. یہ سب چیزیں جو ہیں تو میرے خیال میں ایسے علاقوں میں جدھر کلاؤڈ برس ہوتے ہیں اور ہسٹری بتا دیتا ہے مانسون پہلے اور ان دا پاس جا کے پتا کریں کدھر کدھر ہوتا ہے آپ کو. انہیں سے ایک دوست بتا رہا تھا کہ قبریں کھود کھود کر ہمارے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے. وہ کہہ رہے تھے جگہ کم ہوگی ہے, بندے کم پڑ گئے قبریں کھودنے کے لیے. فلیش فلڈ, کلاؤڈ برسٹ اور ایک طوفان ہے وہاں پر آیا ہوا ہے. گنگاپور کی گورنمنٹ نے تقریباً 3.5 ارب روپے انہوں نے فوری طور پر دے دیے ہیں اور انہوں نے کہا جناب فی الحال تو اس کے اوپر کام کاج شروع کریں, لیکن بلینز آف ڈالرز کا یہ انفراسٹرکچر وہاں پر تباہ ہو گیا ہے. جو پبلک ویلتھ ہے وہ برباد ہو گئی ہے. اسکول, کالجز, بجلی, کھمبے, سڑکیں, تباہی اور بربادی وہاں پر ہو گئی ہے. سماعت متاثر ہوا ہے, مالاکنڈ ڈویژن, وہ بہت ساری جگہیں خیبر پختونخوا کے اندر جو بیڈلی ورسٹ طریقے سے ہٹ ہوئی ہیں, لیکن بنیر سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے جہاں کا انفراسٹرکچر بالکل کولیپس, فلیٹن ہو گیا ہے. پورے کا پورا بنیر فلیٹن ہوا نظر آ رہا ہے کہ آج سے جو نیا مونسون کا اسپیل شروع ہو رہا ہے یہ پہلے والے سے زیادہ خطرناک ہے. لہذا 25 تاریخ تک یہ اسپیل چلے گا. خیبر پختونخوا, پنجاب کے مختلف شعبوں میں فلڈنگ ہوگی, خوفناک قسم کی فلڈنگ ہوگی. اس سے بچنے کا واحد طریقہ ارلی الارمز ہیں اور کوئی طریقہ نہیں ہے. آپ کو کوئی اس وقت چیز بچا نہیں سکتی, صرف آپ کی اپنی سوچ سمجھ, آپ کی حکمت آپ کو بچائے گی. یعنی ابھی تک جو ڈیٹا ہے وہ مکمل طور پہ ریسیو نہیں ہوا. کچھ لوگ لاپتہ ہیں, ان کے بارے میں ابھی تک علم نہیں ہے کہ وہ کہاں ہیں. لیکن یہ اتنا خوفناک سیلاب تھا کہ ایک پورا گاؤں صفحہ ہستی سے مٹ گیا ہے. ایک پورے گاؤں کا وجود ختم ہو گیا ہے. اور اب تک کی اطلاع کے مطابق 28 بچے اور 74 خواتین شہید ہو چکے ہیں اور بڑی مخدوش صورتحال ہے. پاکستان کے تمام ادارے جو ہیں وہ اس کے اندر بھرپور طریقے سے حصہ لیں, یہ بہت ضروری ہے. تمام گورنمنٹس جو ہیں وہ اپنے مسائل کو بروئے کار لائیں اور لوگوں کو ریلیف دیں. فوری طور پہ خیمے مہیا کیے جانے چاہیے, کھانے کا سامان مہیا کیا جانا چاہیے. دیکھیں یہ ایک مخصوص علاقوں کے اندر فلڈز آئے ہیں, یہ اتنے بڑے پیمانے پہ نہیں ہے جس طرح 2022 میں آیا تھا. لہذا حکومت کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ حکومت فوری طور پہ ان لوگوں کو ایڈجسٹ کر سکے, ان لوگوں کی مدد کر سکے. اب جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اعلان کیا, انہوں نے یہ کہا کہ 100% نقصان ہم لوگوں کا پورا کریں گے. یہ بہت بڑا اعلان ہے. دیکھیں لوگوں کی مرغیاں, بکریاں, جانور, درخت, فصلیں, چارہ, گھر, سامان, سارا کچھ بہہ گیا ہے. یہاں پہ 100% نقصان پورا کرنے کا مطلب ہے کہ حکومت کو بہت سارا کام کرنا ہوگا اور ایک بڑا ڈیٹا بھی انہیں بنانا پڑے گا کہ کس کا کتنا نقصان ہوا. بار بار ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے اور ہم اپنے لوگوں کو کیوں نہیں بچا پاتے؟ کیا اس سے پہلے کبھی ایسا ہوا تھا؟ ایسا کیوں ہے کہ فوری طور پر امداد کے لیے پہنچنے والے لوگ ہمیں میسر نہیں ہیں؟ آج سے تقریباً 6-7 سال قبل میں نے اس کے اوپر ایک بہت تفصیلی گفتگو کی تھی, جس وقت کہ میں اس وقت کسی ٹی وی چینل میں ہوتا تھا, اور میں نے بتایا تھا کہ پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ پاکستان میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی قائم کر دی گئی ہے. پوری دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ مرکزی لیول کے اوپر ایک ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی قائم کی گئی ہو. 11 ستمبر میں اس سے بڑا واقعہ نہیں ہو سکتا جب 2 ٹوین ٹاورز سے وہ تباہ برباد ہو گئے تھے, گر گئے تھے. تو بچانے والے جو تھے وہ نیو یارک سٹی کے لوگ تھے. کسی نے وہاں پر آ کے یہ نہیں کہا کہ واشنگٹن ڈی سی کو فون کرو تاکہ وہاں سے امداد آ جائے, یا وہ وہاں پر جو ایک بہت بڑا ادارہ قائم کیا گیا ہے اس کو پوچھو. پاکستان جس کی تاریخ گزشتہ